मुशायरा, हम्द, नज्म आदि की वीडियो पाने के लिए नीचे लिखे लाल रंग में सब्सक्राइब को टच करें और नई नई वीडियो पाते रहें। एक मतलब शेर के लिए इजाजत चाहता हूँ। इजाजत और थोड़ा बोले, थोड़ा सा एक मरतबा कह के बोले सुभान अल्लाह। एक मरतबा सीने से आवाज निकाल के बोले सुभान अल्लाह। माशाअल्लाह। पढ़िए सब। दीवानो उठो, वाह भाई दीवानो उठो, एक काम करो। अरे है दीवानो उठो एक काम करो, अरे वो भी सुबह शाम करो। दीवानो उठो, दीवानो उठो एक काम करो, और वो भी सुबह शाम करो। इस्लाम का परचम हाथ में लो, पैगाम नबूवत आम करो। इस्लाम का परचम हाथ में लो, पैगाम नबूवत आम करो। अगला मिसरा अल्लाह करे कि आपके दिल पर दस्तक दे और आप तमाम लोग सुभान अल्लाह और माशाअल्लाह की सदाएं फजा में बुलंद करें। अलियाना स्टेज से भी खुसूसी तवज्जो का तालिब है। पेश करता हूँ जाहिद भाई, फजल भाई बतौर खास जी अदा करें। दीवानो उठो एक काम करो, और वो भी सुबह शाम करो। इस्लाम का परचम हाथ में लो, पैगाम नबूवत आम करो। ऐ काश कभी आका करिए ख्वाब में हमसे फरमा दे। ऐ काश कभी आका करिए ख्वाब में हमसे फरमा दे। ये दुनिया है, ये दुनिया है, यहाँ चैन कहा जन्नत में चलो। बहुत शुक्रिया। बस थोड़ा थोड़ा और बेदार हो जाइए आप। मैं बिल्कुल पढ़ता हूँ, भाई तौफीक साहब का हुक्म है और इंशाअल्लाह ताला कोशिश करूंगा कि मुकम्मल तौर से। ये दुनिया है, ये दुनिया है, यहाँ चैन कहाँ जन्नत में चलो आराम करो। और हाज़िर गिरामी एक शेर पढ़ना चाहता हूँ। वो शेर मैंने पूरे हिंदुस्तान में जहाँ जहाँ भी पढ़ा बेपनाह मोहब्बतों से नवाजा गया। आज अपने घर में पढ़ता हूँ, अपने दयात में पढ़ता हूँ। अल्लाह करे कि आप तमाम लोग उस शेर में अपनी मौजूदगी दर्ज कराए। 4 मिसरे पढ़ता हूँ। स्टेज पर मेरे बड़े भाई जनाबे फुजैल रहमानी साहब तशरीफ रखते हैं, बड़ी देर से बैठे हैं, खड़े नहीं हुए हैं। अल्लाह करे कि वो मिसरे पर खड़े हो जाए। भाई जाहिद यहाँ तशरीफ रखते हैं, अल्लाह करे कि वो भी खड़े हो जाए। बहुत देर से बैठे हैं, पैर में जो है कहीं ना कहीं मूर्छा आ गया होगा। 4 मिसरे पढ़ता है पैगाम की शक्ल में, जो कहते हैं कि इस्लाम तलवार से फैला। उनको एक पैगाम साथा वाले आप दीजिए कि इस्लाम इखलाक और किरदार से फैला है। पेश करता हूँ 4 मिसरे बतौर खास। ना मालो जर, ना मालो जर, ना ताकत, ना हथियार से जीती है दुनिया। ना मालो सर, ना ताकत, ना हथियार से जीती है दुनिया। ये किसने बताया है तुमको तलवार से जीती है दुनिया। ये किसने बताया है तुमको तलवार से जीती है दुनिया। तारीख उठा कर देखो तो ये बात पता चल जाएगी। तारीख उठा कर देखो तो ये बात पता चल जाएगी। सरकार दो आलम ने अपने किरदार से जीती है दुनिया। बहुत खूब, बहुत खूब, जिंदाबाद जिंदाबाद। किरदार से जीती है दुनिया। बहुत शुक्रिया। अगर आप नहीं बोलेंगे तो मैं चाय की पत्ती वाला पढ़ना शुरू कर दूंगा, नरेंद्र मोदी वाला पढ़ना शुरू कर दूंगा।
آپ بولیے، میں چاہتا ہوں کہ نعت پاک کے موضوع سے ادا کرے بھائی اسد بھائی ارشاد. کیا کیا پڑھنا ہے آپ فیصلہ کر لیجیے، نعت پاک پڑھنی ہے یا چائے کی پتی پڑھنی ہے؟ چلیے بھائی، میں بالکل بالکل پڑھوں گا، آپ ٹینشن نہ لیں، آپ کا ہر کام کروں گا جو آپ چاہتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ. میں فضل بھائی ایک نعت پاک پڑھنا چاہتا ہوں انشاءاللہ، اس کے بعد میں وہ پڑھوں گا جس کی توقع آپ مجھ سے رکھتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ. حاضرین گرامی، ایک نعت پاک کے لیے اجازت دی دیجیے. اجازت عطا کریں گے. متقی ہو گئے، متقی ہو گئے، پارسا ہو گئے، متقی ہو گئے. بھائی صاحب میرے ساتھ لے لیجئے گا، میں بھی کم خوبصورت نہیں ہوں. بالکل آپ جب تک میں مائک پر ہوں آپ سیلفی کا سلسلہ بند کر دیجئے، اس کے بعد میرے ساتھ بھی لے لیجئے گا. متقی ہو گئے، پارسا ہو گئے، کیا سے کیا، کیا سے کیا، کیا سے کیا ہو گئے، متقی ہو گئے، پارسا ہو گئے، متقی ہو گئے، پارسا ہو گئے، کیا سے کیا، کیا سے کیا، کیا سے کیا ہو گئے، جب پڑی مصطفیٰ پر عمر کی نظر، جب پڑی مصطفیٰ پر عمر کی نظر، عظمت مصطفیٰ پر فدا ہو. بھائی کہو زندہ آباد، زندہ آباد. بہت خوب سب بھائی، بہت شکریہ. پارسا ہو گئے، کیا سے کیا، کیا سے کیا، کیا سے کیا ہو گئے، جب پڑی مصطفیٰ پر عمر کی نظر، عظمت مصطفیٰ پر فدا ہو گئے. جانے کس سمت سے یہ وبا آئی تھی، جانے کس ہر طرف کفریت کی گھٹا چھائی تھی، جانے کس سمت سے یہ وبا آئی تھی، ہر طرف کفریت کی گھٹا چھائی تھی، جلوگر ہو گئے سرور انبیاء، جلوگر ہو گئے سرور انبیاء، کفر کے دیوتا لاپتہ ہے. کیا سے کیا ہو گئے. اور حضرت گرامی، فضل بھائی، ہندوستان، پورے ہندوستان کا موجودہ منظرنامہ میری آنکھوں میں ہے. آصفہ 8 سالہ بچی کی عصمت دری میری آنکھوں میں ہے. پہلو خان، ایوب پنڈت، جنید، اخلاق اور نہ جانے کتنے معصوموں کا قتل میری آنکھوں میں ہے. ایک شعر پڑھنا چاہتا ہوں. شاہد بھائی، کافی شاعر نے کہا تھا کہ ہمیں دیکھو جب تک ہوش ہم اپنے سنبھالے ہیں، ہمیں دیکھو کہ اب تک ہوش ہم اپنے سنبھالے ہیں، اگر تم اس جگہ ہوتے تو پاگل ہو گئے. واہ بھائی، بہت شعر پڑھنا چاہتا ہوں. اللہ کے نام شریک ہوں میرے شعر میں پیش کرتا ہوں. عطا کرے بھائی. متقی ہو گئے، پارسا ہو گئے، کیا سے کیا، کیا سے کیا، کیا سے کیا ہو گئے، جب پڑی مصطفیٰ پر عمر کی نظر، عظمت مصطفیٰ پر فدا ہو گئے. بھیج دے کوئی مولا تم سے لے عمر، بہت حاکم ذات کا ظلم ہے اس قہر. زندہ باد، زندہ باد. تم سے لے عمر، بھیج دے کوئی مولا تم سے لے عمر، حاکم وقت کا ظلم ہے اس قدر.
4 दिन को इन्हें क्या हुकूमत मिली, 4 दिन को इन्हें क्या हुकूमत मिली, ऐसा लगता है जैसे खुदा हो गए। अरे वाह भाई, बहुत खूब। एक शेर याद आया कि कसम रब की बुतों का कारखाना काम जाता है, कसम रब की बुतों का कारखाना काम जाता है। अरे शराबी लश्करों का आशियाना काट जाता है। उमर को तेग लेकर आने की क्या जरूरत है, उमर के नाम से सारा जमाना काम जाता है, उमर के नाम से सारा जमाना काम जाता है। भेजता कोई मौला तुम से ले उमर, भेजता कोई मौला तुम से ले उमर, हाकिम वक्त का जुल्म है इस कदर, 4 दिन को इन्हें क्या हुकूमत मिली, ऐसा लगता है जैसे खुदा हो गए। बहुत शुक्रिया आदरणीय ग्रामी। एक मतलब और 2-3 शेर पढ़ना चाहता हूँ। आता क्या जाहिद भाई, एक बात कहना चाहता हूं तमहीद में कि हमारी कौम का बहुत बड़ा अलमिया, आज हम तमाम लोग मसलकों में बटकर, फिरकों में बटकर इतने कमजोर हो गए कि दूसरी कौमें बड़ा फायदा उठाती हैं। हम 313 के वाकयात तो दोहराते हैं, लेकिन हम कब उसका किरदार अदा करेंगे। हम अबाबिलों के लश्कर के वाकयात तो दोहराते हैं, लेकिन हम कब अबाबिलों का किरदार अदा करेंगे। आज हमारी उम्मत इस कदर इंतशार कर चुकी है कि हुकूमतें हमारे दीन के अंदर मुदाखलत कर रही हैं। एक शेर पढ़ना चाहता हूं, एक पैगाम दीजिए आप आज साथा के इस मुशायरे से, सारा के इस मुशायरे से, कि हमारे मसलक अलग अलग हो सकते हैं, लेकिन मिली मसाइल पर इंशाअल्लाह हम एक परचम के नीचे, एक कलमे के नीचे मुत्तहिद होंगे। और यकीन जानिए जिस दिन हम मुत्तहिद हो जाएंगे, दुनिया की कोई ताकत हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकती। एक शेर पढ़ना चाहता हूँ, अहलानी स्टेज से भी खुसूसी तवज्जो का तालिब हो। उठ रहे हैं, उठ रहे हैं, उठ रहे हैं जो बातिल के फितने, उठ रहे हैं जो बातिल के फितने, पहले उनको दबाना पड़ेगा। अगला शेर अगर सच्चा हो तो अगली सफ से लेकर पिछली सफ तक आप हजरात जहां जहां तशरीफ रखते हैं मेरी आवाज से आवाज मिलाएंगे। स्टेज पर मेरे बड़े भाई पचाई से तशरीफ लाए, मेरे भाई सुफियान, मेरे भाई अकील तशरीफ रखते हैं, उनको शरीक करता हूँ और मतलब पढ़ता हूँ मेरे पास। उठ रहे हैं जो बातिल के फितने, पहले उनको दबाना पड़ेगा। उठ रहे हैं जो बातिल के फितने, पहले उनको दबाना पड़ेगा, पहले उनको दबाना पड़ेगा। छोड़कर सारे मसलक के झगड़े, एक मरकज पे आना पड़ेगा। जिंदाबाद जिंदाबाद, बहुत पे आना पड़ेगा। और हाज़िर ग्रामी, हर आदमी कामयाबी चाहता है, लेकिन उसे कामयाबी कैसे मिलेगी। एक शेर पढ़ता हूँ वकील भाई, अल्लाह करे कि उस शेर आपके हवाले से एक पैगाम की शक्ल में पूरे हिंदुस्तान में जाए। पेश करता हूँ तेरे खास। छोड़ कर सारे मसलक के झगड़े, एक मरकज पे आना पड़ेगा। कामयाबी यकीनन मिलेगी दो जहां में, मगर शर्त है ये, कामयाबी यकीनन मिलेगी दो जहां में, मगर शर्त है ये। कामयाबी यकीनन मिलेगी दो जहां में, मगर शर्त है ये। अपने आका के नक्शे कदम पर पहले चल के दिखाना पड़ेगा। जिंदाबाद जिंदाबाद, बहुत पहले चल के दिखाना पड़ेगा। और हाज़िर ग्रामी,
میرے سامنے مدارس عربیہ کے چھوٹے چھوٹے بچے، ایک پیغام دیتا ہوں ان حضرات کو جو صاحب اولاد ہیں، اللہ کرے کہ یہ پیغام پہنچے پورے ہندوستان میں۔ آج کے اس مشاعرے کے حوالے سے بھائی شاہد بستری کے حوالے سے پیش عطا کریں۔ چھوڑ کر سارے مسلک کے جھگڑے ایک مرکز پہ آنا پڑے گا، روز محشر جو جنت کی چاہت ہم سبھی کو اگر ہے تو سن لیں، روز محشر جو جنت کی چاہت ہم سبھی کو اگر ہے تو سن لیں، روز محشر جو جنت کی چاہت ہم سبھی کو اگر ہے تو سن لیں، قوم کے اپنے بچے ہیں جتنے سب کو حافظ بنا، بہت خوب بھائی، بہت خوب، زندہ باد زندہ باد۔ بہت شکریہ حاضر گرامی، مجھے دعا نصیب ہوئی میرے بھائی جناب حافظ محفوظ الرحمان، ایک شعر اور کہنا چاہتا ہوں۔ فضل بھائی، جب یہ کہا جاتا ہے کہ 2021 تک ہندوستان سے اسلام خارج کر دیا جائے گا، جب گھر واپسی کی بات کی جاتی ہے، جب شریعت کے اندر مداخلت کی بات کی جاتی ہے، تو ایک شعر ہوتا ہے، اللہ کرے کہ آپ تمام لوگوں کے حوالے سے وہ شعر پہنچے ایک پیغام کی شکل میں۔ وہ شعر میرا ایمان ہے، میرا جذبہ ہے، اللہ کرے کہ آپ تمام لوگ میرے اس شعر میں شریک ہوں۔ پیش کرتا ہوں کے جھگڑے ایک مرکز پہ آنا پڑے گا، دین اسلام ایسا ہے مذہب نہ مٹا نہ مٹے گا کبھی بھی، انشاءاللہ انشاءاللہ، دین اسلام ایسا ہے مذہب نہ مٹا نہ مٹے گا کبھی بھی، دین اسلام ایسا ہے مذہب نہ مٹا نہ مٹے گا کبھی بھی، جو مٹانے کی کوشش کرے گا اس کو دنیا سے جانا پڑے گا، جو کوشش کرے گا اس کو دنیا سے جانا پڑے گا۔ بہت شکریہ حضرت گرامی، آئیے 4 مسئلے اور پڑھتا ہوں۔ اسٹیج پر کئی معتبر اور محترم شخصیتیں تشریف رکھتی ہیں۔ زاہد بھائی ایک شعر پڑھنا چاہتا ہوں، عقیل بھائی، اللہ کرے کہ 2019 قریب میں ہے، ایک ایسی سرکار آئے جو نہ گھر واپسی کی بات کرے، نہ نوٹ بندی لائے، نہ GST لائے، اللہ کرے کہ ایک ایسی سرکار آئے جو نہ شریعت کے اندر مداخلت کرے، نہ 3 طلاق کی بات کرے، لیکن اس کے لیے آپ کو کچھ کرنا پڑے گا۔ اپنے قوم کے ان تمام رہبروں کو جو فضیل رحمانی جیسی شخصیت بھائی زاہد کی طرح ہے، ان کا ساتھ دینا پڑے گا۔ ایک شعر پڑھنا چاہتا ہوں ان تمام مشاعرہ کمیٹی کے حوالے سے، اگر اس شعر پر آپ نہیں بولیں گے، اس شعر پر آپ نہیں جاگیں گے، تو میں سمجھتا ہوں پھر یہ مشاعرہ شاید نہ اٹھ سکے گا۔ پیش کرتا ہوں درخواست عطا کریں۔ کل نہ بدلا تو باج بدلے گا، کل نہ بدلا تو آج بدلے گا، زعفرانی مزاج بدلے گا، کل نہ بدلا تو آج بدلے گا، زعفرانی مزاج بدلے گا، چند دن بھی بچے ہیں اس کے بعد، چند دن ہی بچے ہیں اس کے بعد، چند دن ہی بچے ہیں اس کے بعد، قاتلوں کا یہ راج بدلے گا، قاتلوں کا یہ راج آباد زندہ باد۔ بہت خوب بھائی، بہت خوب بدلے گا۔ اے بھیا
बताइए, शायर नहीं हूँ भाई मैं। बहुत शुक्रिया भाई। 2 मिनट के लिए आप संजीदा हो जाए, उसके बाद मैं चला जाऊंगा। हाँ फिर तो लेना इंशाअल्लाह। हाज़रीन गिरामी, हिंदुस्तान 130 करोड़ आबादी वाला मुल्क। इस वक्त तमाम हिंदुस्तानी चाहते हैं कि हमारे मुल्क में अमन हो, सुकून हो, चैन हो, लेकिन फुजैल भाई उसे अमन और सुकून क्यों नहीं मिल रहा है? एक शेर पढ़ता हूँ, सिर्फ एक शेर सुन लो आप तवज्जो के साथ। इंशाअल्लाह पूरी रात की शायरी एक तरफ, मेरा एक शेर एक तरफ पेश करता हूँ भाई। थोड़ी सी तवज्जो आप दे दें, इंशाअल्लाह उसके बाद आप जिसको सुनना चाहते हैं। जो है शाही खजाना उस पे कंजूसों का कब्जा है भाई, बहुत खूब। जो है शाही खजाना उस पे कंजूसों का कब्जा है, हमारे हर एक शोबे के अंदर आज जासूसों का कब्जा है, हर एक शोबे के अंदर आज जासूसों का कब्जा है। हमारे मुल्क में चेहरा सुकून आए तो क्यों आए, हमारे मुल्क में चेहरा सुकून आए तो क्यों आए, हमारे मुल्क भारत पे तो मनहूसों का कब्जा है। अरे वाह भाई, बहुत खूब। बहुत शुक्रिया हाज़रीन गिरामी, बहुत अच्छा लगा। आप इसी तरह थोड़ी देर और बेदार हो जाइए। पेश करता हूँ मेरे खास मुलाकात अदा करें। खजाने को मेरे भाई ने सुफियान प्रतापगढ़ी ने नीरव मोदी और लाल किले का तस्करा किया था कि हिंदुस्तान में क्या क्या बेच डालेगा। मैं 4 मिसरे पढ़ता हूँ और बताता हूँ कि हमारे मुल्क का वजीर आजम क्या क्या बेचेगा। पेश करता हूँ मेरे खास आप तमाम भैया हो, भैया साहब। खजाने को खजाने को खजाने को एक व्यक्ति समझ कर बेच डालेगा। जिंदाबाद जिंदाबाद। को खजाने को एक व्यक्ति समझ कर बेच डालेगा, वो चंदन को अगरबत्ती समझ कर बेच डालेगा। चंदन को पहले क्यों नहीं बताया, यहीं से शुरू कर देता, इतनी मेहनत करने की क्या जरूरत थी। खजाने को एक व्यक्ति समझ कर बेच डालेगा, वो चंदन को अगरबत्ती समझ कर बेच डालेगा। हुकूमत हमने अपनी दे दी है कि चाय वालों को, हुकूमत हमने अपनी दे दी है कि चाय वालों को, हमें वो चाय की पत्ती समझ कर बेच बहुत भाई बहुत डालेगा, हमें वो चाय की पत्ती समझ कर बेच डालेगा। फुजैल भाई 4 साल कबल हमारे मुल्क के वजीर आजम एक ऐलान करते हैं कि हमारी सरकार आ जाएगी तो अच्छे दिन आ जाएंगे, तमाम लोगों के अकाउंट में 15 लाख रुपए आ जाएंगे, मुसलमानों के बच्चों के एक हाथ में कंप्यूटर होगा, दूसरे हाथ में कुरान होगा, इस मुल्क में काला धन वापस आएगा। लेकिन आपको क्या मिलता है? आपको न नौकरी मिलती है, न आपको काला धन आपके अकाउंट में आता है, न 15 लाख रुपए आते हैं, न अच्छे दिन आते हैं। हाज़रीन गिरामी, मैं 4 मिसरे पढ़ना चाहता हूँ। आप बताइए इन लोगों को कि हमारी कौम बेदार है। हम लोग जो सरकार बनाना जानते हो, सरकार गिराने का हुनर भी रखते हैं। मैं 4 मिसरे पढ़ना चाहता हूँ। मैं बिल्कुल पढ़ूंगा शायद भाई, जो आप कह रहे हैं मैं 4 मिसरे पढ़ना चाहता हूँ। एक अहद आप करें, एक वादा करें, जो मेरे जज्बात है, अल्लाह करे कि आप तमाम लोग के जज्बात को पेश करें। अता करें भाई, अता करें।
یقیناً اپنی آنکھوں سے یہ منظر ہم بھی دیکھیں گے، یقیناً اپنی آنکھوں سے یہ منظر ہم بھی دیکھیں گے۔ جو دھوکہ دینے والے تھے وہ دھوکہ کھانے والے ہیں، جو دھوکہ دینے والے تھے وہ دھوکہ کھانے والے ہیں۔